आसाम नाज़रीन सराबर कताब से मुखातिब है। गुज़श्ता रात पाकिस्तान में एक सानिहा हुआ है और उसके बाद लोग शदीद तरीन मायूस हैं, लोग गुस्से में हैं, लोगों ने अपने सर पकड़े हुए हैं और लोग शदीद तरीन परेशान हैं, बेहद परेशान हैं। पाकिस्तान और जो ओवरसीज पाकिस्तान का डायस्पोरा है वो शदीद तरीन परेशान है, चूंकि रात की काली काली रात में काली तारीकी में एक काली आईनी तरमीम लाई गई है, जिसके बारे में मौलाना फजल रहमान साहब बकायदा से अपनी छाती चौड़ी करके दावा करते हैं कि मैंने जो काला सांप था उसके दांत निकाल दिए हैं। लेकिन मौलाना साहब ये काले सांप का सर को चला जाता है, ये सिर्फ दांत निकाल के उस जहर वाले सांप को छोड़ नहीं दिया जाता। लेकिन मौलाना साहब ने सिर्फ दांत निकाले हैं, लेकिन उस काले सांप का जहर वहीं पर मौजूद है और वो जो काला सांप है वो जहर अब फेंकना शुरू हो गया है। काली तरमीम रात की तारीकी में सानिहा और उसके बाद जो पहला हमला किया गया है वो सिर्फ और सिर्फ किसी और पर नहीं, इमरान खान के ऊपर वो हमला किया गया है। वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन रात को जब मैं टेलीविजन के ऊपर ड्रामा देख रहा था, इंटरनेट मेरे पास नहीं था, यकीन माने ज़हन में बार बार सवालात आ रही थी और वो सवालात ये थे कि क्या इमरान खान ने सिर्फ ठेका लिया हुआ है? क्या ये सिर्फ मसला इमरान खान का था? क्या सिर्फ इमरान खान ने इसके लिए अपने पूरे खानदान को कुर्बान करना था? ये कुर्बानी सिर्फ इमरान खान ने देनी थी, यानी खुद को कुर्बान कर दिया। 1.5 साल से जेल के अंदर पड़ा हुआ है, ठीक है, बाहर आकर तकरीरें हम भी वीडियोस कर देते हैं और डटा हुआ है और जी स्पिरिट हाई है, जी फलां ढिमकान है। भाई जेल है और वो बंदा इंसान है, 70 साल का वो एक इंसान है। याद कि उस बंदे एक बंदे की जिम्मेदारी थी कि जनाब वो एक लेविश लाइफस्टाइल छोड़कर आकर यहां पर जनाब एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री के थर्ड वर्ल्ड घटिया पॉलिटिकल निजाम के अंदर आकर खुद को इस लेवल तक लेकर जाता, अपनी जिंदगी खतरे में डाल दी है। जेल के अंदर यानी 7-7 5-5 दिन बिजली नहीं आती, आपके बाथरूम की हमारी बिजली बंद हो जाए तो चीखें बाथरूम के अंदर निकलती हैं। लेकिन 5 दिन बिजली बंद होने का मतलब आप लोगों को पता है, कब्र बन जाती है जगह, कब्र लिटरली आपको महसूस होता है जमीन के अंदर धंसे हुए हैं। उसके बाद अपनी बहनों की कुर्बानी देते, 11-11 दिन हो गए, बहनों के बारे में कोई पता नहीं है, अपना भांजा वो कुर्बान कर दिया। यानी पूरा खानदान इमरान खान ने अपनी बेगम उसकी इज्जत के ऊपर जो हमले किए गए, जिस तरीके से उसकी इज्जत के ऊपर हमले किए गए हैं, ये अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है जो पाकिस्तान के अंदर हुआ है। तो सवाल में देखते हुए यही महसूस कर रहा था कि क्या सिर्फ उस एक खानदान की या एक बंदे की जिम्मेदारी थी? एक बंदे ने लड़ना था, सिर्फ एक बंदे ने खड़े होना था? क्या ये बाकी पूरा पाकिस्तान का मुआशरा जो 25 करोड़ आबादी का मुल्क है, ये बांझपन का शिकार है, ये इंपॉर्टेंट है, ये खांसी है, ये डरे हुए हैं, ये सहमे हुए हैं? किधर हैं बड़ी बड़ी बार्स और बड़े बड़े वकला और काला कोट और फलाना बैरिस्टर, आगे भी बैरिस्टर पीछे भी बैरिस्टर? किधर हैं वकला तहरीकें? किधर हैं काला कोट सड़कों के ऊपर? आपको नजर नहीं आएगा। किधर है पाकिस्तान का मीडिया, लिबरल मीडिया, प्रोग्रेसिव मीडिया, साफी उसूल पर खड़े होने वाले साफी, जिन्होंने कोई बाइकआउट किया हो, जिन्होंने रोलर डालो, जिन्होंने इस्तीफे दिए हो? किधर है पाकिस्तान की जो ट्रेड यूनियंस हैं, बाजारों के मार्केटें हैं, बाजारों के अंदर जो यूनियंस बनी हुई हैं, पाकिस्तानी मुआशरे के जो लोग हैं, तबके हैं, पाकिस्तान के मौलवी किधर हैं, मुल्ला हजरात किधर हैं? आपको कहीं पर भी कोई वो रिएक्शन, वो चीज नजर नहीं आएगी। वो एक होता है ना कि मुआशरे के अंदर एक उबाल पैदा होता है, वो नहीं नजर आया, कहीं पर भी आपको नजर नहीं आएगा। हाँ, सोशल मीडिया पर आकर सब बातचीत जरूर कर रहे हैं, यानी सोशल मीडिया वाहिद ये वाइब्रेंट मीडिया है, वाहिद ये लोग हैं जहां पर ये अपना रिएक्शन कम से कम शो कर रहे हैं, जहां पर ये कम से कम बातों की हद तक, यानी ये लड़ नहीं सकते, सड़कों पर नहीं आ सकते, लेकिन अगर मुखला बाहर आएंगे तो फिर रोला पड़ेगा। अगर जो लोग मार्केट वाले बाजार बंद कर देंगे तो रोला पड़ सकता है, ट्रांसपोर्ट हजरात ट्रांसपोर्ट रोक देंगे तो मुआशरे के अंदर फर्क पड़ता है इन सारी चीजों से। लेकिन सोशल मीडिया के अलावा आपको कहीं पर भी मुंह से चू निकलती हुई इस मुआशरे में आवाज महसूस नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, हाई कोर्ट के जजेस हैं, ये 25-25 28 हजार तनख्वाह लेते हैं, तो क्या ये अब भी अपना सर नीचे फेंक कर सिर्फ अपनी तनख्वाहों और अपनी पेंशनों के लिए, जिस तरीके से पाकिस्तान की जुडिशरी को स्पाइनलेस किया गया है, बिल्कुल नंगा करके अदालतों को बीच चौराहे में लौंडी, घर की लौंडी बनाकर अदालत को रख दिया गया, क्या ये जजेस इसी तरह से अपना सर जमीन के नीचे धंस कर बैठे रहेंगे और इंतजार करते रहेंगे, खामोशी के साथ इंतजार करते रहेंगे? ठीक है जी, हमारी रिटायरमेंट हो जाएगी, हमने बड़े ओहदे पर पहुंच जाना, हमने निकल जाना, हमने आगे पीछे मुंह कर जाना है। ये बहुत सारे अहम तरीन सवालात हैं कि सिर्फ एक बंदे ने 25 करोड़ आबादी में से एक घराने ने कुर्बानी दी और वो सब कुछ कुर्बान कर गया, बंदा सब कुछ कुर्बान कर गया। लेकिन जो बाकी मुआशरा था उसकी जानिब से जो आना चाहिए था, जवाब आना चाहिए था, वो बदकिस्मती से अभी तक इस पर कोई जवाब नहीं आया। लिहाजा 2 अदालतें बन गई हैं, 2 कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच अलग, प्रिजाइडिंग जज अलग, चीफ जस्टिस अलग, उसका बेंच अलग, उसका बेंच अलग, चुनतखब जजेस, हुकूमत जज खुद चुनतखब करेगी और जज वो आकर बैठ जाएगा। यानी मुझे और आपको जिसे इंसाफ सारी जिंदगी मिला ही नहीं, जिसे पता ही नहीं है, यानी हमें तो खैर इन सारे मामलात का ही नहीं पता, लेकिन जो छोटी छोटी चीजें हमें समझ आती थी कि ये जज बैठा हुआ है, ये बेंच लगा हुआ है, ये 3 बंदे मुझे इंसाफ देंगे। मुझे भी ये समझ आता था, आपको भी और पॉलिटिकल वर्कर के भी, एक सियासतदान को भी, ये 3 जज हैं, ये मेरी बात सुनेंगे। लेकिन अब समझ से बाहर है कि अच्छा किसके सामने जाएं, कौन सा, अच्छा मेरा वोट छीन लिया गया, मैं किसके सामने जाऊंगा, मैं किसके सामने नहीं जाऊंगा? तो ये गैर मामूली है कि जहां पर 2 अदालतें हैं, 2 जजेस, 2 चीफ जस्टिस, एक
پتہ نہیں ایک سپرائز جج بیٹھے گا, ایک چیف جسٹس بیٹھے گا, کون بیٹھے گا, الگ طریقے سے بینچ بنے گا, جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کے اندر سیاستدان موجود ہوں گے, یعنی پاکستان کا بہروپیہ سیاستدان خود پکڑ پکڑ کر ججز کو لگائے گا, اور پھر جس بینچ کو جو سیاستدان ہے خود بنائے گا اس کے سامنے سیاستدان کے معاملات جائیں گے, یعنی کہ مار دھاڑ ہوگی, تباہی ہوگی, اور تباہی نکالی جائے گی. ابھی جو خبر آ رہی ہے, خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. خبر یہ ہے جناب کہ عمران خان صاحب, ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہونی تھی اور جو ملاقاتیں روکی گئی تھی کہ پاکستان کے اندر بنیادی طور پر ایسی ہو رہی ہے, دنیا آ رہی ہے, ملک کے اوپر حملہ نہ کرے عمران خان, اس لیے ملک کو عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی تھی. لیکن اب جو خبر آ رہی ہے, یہ خبر انتہائی خوفناک ہے. خبر یہ ہے اڈیالہ جیل میں قیدیوں سے ملاقات پر پابندی میں مزید توسیع کر دی گئی ہے. پابندی کا اطلاق عمران خان سمیت تمام قیدیوں پر ہوگا. ملاقات پر پابندی تا حکم ثانی رہے گی, تا حکم ثانی ملاقات پر پابندی رہے گی. یعنی عمران خان سے ملاقات اب کوئی بھی بندہ نہیں کر سکتا. تا حکم ثانی کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ جو ملاقات والا معاملہ ہے, کیا یہ ہائی کورٹ کے کسی بینچ کے سامنے جائے گا, یا ہائی کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے جائے گا, یا سپریم کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے جائے گا, جس کا پریزائڈنگ جج جوڈیشل کمیشن چنے گا. اور جوڈیشل کمیشن کون چنے گا؟ وہ حکومت, اس کے اندر بیٹھے ہوئے بندے کون ہیں جناب؟ وہ حکومت کے بندے ہیں, حکومت کے نمائندے ہیں, وہ سیاستدان ہیں. تو اب خان کی جو ملاقاتوں کا جو فیصلہ ہے, کیا عمران خان اب کسی سے بھی پاکستان میں ملاقات کر سکے گا؟ اپنے کم از کم وکلا سے جو ملاقات ہوتی تھی, صحافیوں سے ملاقات ہوتی تھی, ہو سکے گی یا نہیں ہو سکے گی؟ یا پھر عمران خان اب اصل میں اسے ایک کالی اس کھائی میں عمران خان کو ڈال دیا گیا ہے, اور اب عمران خان کی کوئی گفتگو یا کوئی بات چیت آپ نہیں سن سکیں گے, جو پریکٹیکلی نظر آ رہا ہے. چونکہ تا حکم ثانی عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی ہے. تا حکم ثانی کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی علی جا کا یا کوئی بہت بڑا بیٹھا ہوا جو پاکستان کا بہت بڑا بندہ ہے, فیصلہ ساز ہے, وہ فیصلہ کرے گا اور وہ جب ڈیسائیڈ کرے گا, تب عمران خان کی جو آواز ہے وہ باہر نکلے گی, نہیں تو پابندی ہے جی, بند ہے. اور اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ہوتا ہے, اور یہ اب ظاہر ہے وہ جو حکومت ہے یا پھر جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ فیصلہ کریں گے, وہ ڈیسائیڈ کریں گے. سوال یہ بھی پیدا ہوتے ہیں کہ کیا اختر مینگل کی ذمہ داری نہیں تھی اپنے سینیٹرز کو کنٹرول کرنا, اپنے سینیٹرز کو مینج کرنا؟ کیا تحریک انصاف کے جن لوگوں نے لوٹاکریسی کی ہے, جن لوگوں نے گھٹیا پن سے اپنے آپ کو بیچا ہے, کیا ان کی ذمہ داری نہیں تھی؟ کیا وہ اس معاشرے کا حصہ نہیں تھے؟ یہ معاملہ صرف عمران خان کا نہیں تھا, یہ معاملہ پاکستان کا تھا, پاکستان کے نظام کا تھا, پاکستان کی 75 76 77 سالہ تاریخ کا تھا, یہ ہسٹری کا تھا, یہ ڈیسائسو موڑ تھا. یہاں پر ایز اے سوسائٹی ریسپانس آنا چاہیے تھا, لیکن اگین وہی ایک خاصی ریئیکشن آیا. معذرت کے ساتھ کچھ ایسے الفاظ مجھ سے نہیں کر رہے, برائے مہربانی معاف کیجیے گا, لیکن اٹس انبلیویبل, انبلیویبل. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آئینی ترمیم ہوگی, یہ تو ہو جانی تھی. مسئلہ یہ کہ اس کے اوپر جو ریئیکشن تھا, اور تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھا کر انہیں پیسے دے کر, یا مجبور تو نہیں ہوئے, لاجلی پیسے, چونکہ جب 63 کا فیصلہ قاضی دے چکا تھا, کوئی ایک عام بندے کو بھی سمجھ آ گئی تھی کہ اب مار پڑے گی جناب, اب بھیڑ بکریاں ہمیں بیچا جائے گا, لہذا وہ بھاگ گیا تھا, انڈر گراؤنڈ ہو گیا, چھپ گئے تھے لوگ, بالکل اپنی فیملی کو لے کر غائب ہو گئے تھے, اور لوگوں نے یقین مانے دروازے کھولے ہوئے تھے. کے پی کے اندر تحریک انصاف کی حکومت ہے, وہاں پر اب کہیں پر بھی چلے جائیں, وہ پٹھان ویسے بھی انتہا کے مہمان نوازے, وہ آپ کو ویسے ہی روٹیاں کھلاتے رہتے. لیکن نہیں, انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے تاریخ کے اس ڈیسائسو موڑ کے اوپر آ کر, جہاں پر عمران خان پہلی دفعہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑا ہوا ہے, ہم نے خود کو بیچنا ہے, ہم نے اپنی نیلامی کرنی ہے. انہوں نے اپنے آپ کو بیچا ہے, خود کو نیلام کیا ہے, یہ لونڈیاں بنی ہیں, ان کا استعمال کیا گیا ہے. اور یہاں تک کہ صدیق جان صاحب رپورٹ کرتے ہیں کہ انہیں گیلری کے اندر بہت ساروں کو ریزرو کے طور پر بٹھایا گیا تھا کہ اسمبلی کے اندر جو لوگ موجود ہیں, اگر ان میں سے کوئی مر گیا, یعنی اگر کوئی بھوتنی کام حضرت کے ساتھ مر گیا, تو اس کے لیے بھی الگ سے بندہ اوپر سے بھیجا جائے گا کہ جناب وہ مر گیا ہے, اس کو بعد میں دفنائیں گے, پہلے یہ بندہ جا کر وہاں پر بیٹھے. امیجن دیٹ. اور جس طریقے سے مینگل صاحب کے سینیٹرز کو لایا گیا ہے, یعنی اس طریقے سے کسی کو گھسیٹ کر جیل کے اندر نہیں پھینکا جاتا, لیکن وہ منہ اس طرح ڈھانپ کر آ رہے ہیں اور دے رہے ہیں ووٹ, اور سب کچھ ہو رہا ہے. اب میں دیکھ رہا تھا شہباز گل صاحب نے ٹویٹ کیا ہے. گل صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ نام سامنے آ رہے ہیں, اور سینئر ممبران نے یہ انفارمیشن کنفرم کی ہے, برائے مہربانی جب تک عمران خان صاحب کی جانب سے ان کو انڈورسمنٹ, کلین چٹ یا معافی نہ ملے, کوئی ان کے حق میں ٹویٹ نہ کرے. اب یہ بڑی زبردست بات ہے کہ ان کے حق میں بات ہی نہیں کرنے. اور یہ جو آئے ہیں, یہ چودھری الیاس گھٹیا آدمی, عثمان علی مبارک زیب, اس کا بھائی شہید ہوا تھا, اور لوگوں نے اس کے بھائی کی شہادت کو دیکھتے ہوئے اور پھر عمران خان کے نظریے کو دیکھتے ہوئے اسے ووٹ دیا تھا. اصل میں جو ووٹ پڑا تھا وہ عمران خان کا جو نظریہ, یا عمران خان نے جو سوچ لوگوں کے اندر لائی تھی کہ انڈیپینڈنٹلی آپ نے سوچنا ہے, فیصلہ کرنا ہے, آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, یہ صرف مبارک زیب کو یہ ووٹ پڑا تھا. ظہور قریشی, اورنگزیب کھچی, گورنمنٹ, یہ تھے, یہ جناب بکر بکے, اور جو ان گورنمنٹ لابی کے اندر موجود تھے, ریاض فتحانہ, زین قریشی, شاہ محمود قریشی کا بیٹا جناب, اس کے بعد اسلم گھمن, یہ بریگیڈیئر صاحب ہیں, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں قلعہ بن گیا ہوں, میں تو ہل ہی نہیں سکتا, میں تو آگے نہیں جا سکتا. شیخ وقاص اکرم صاحب لکھتے ہیں
चंद और के नाम भी आपसे शेयर किए जाएंगे। इन लोगों ने अपनी आने वाली नस्लों को भी मुंह दुखाने के काबिल नहीं छोड़ा है। बुराई को बुराई कहना हम सब पर फर्ज है। इनके हल्के के लोगों को जो धोखा इन्होंने दिया है उसका हिसाब ये पूरा करें और वोट के जरिए पूरा करें। बट मैं देख रहा था मंसूर अली शाह साहब, ऑनरेबल जस्टिस, और आयशा मलिक साहबा के कुछ एक रिमार्क सामने आए। इन्होंने कहा कि अब लगता है ये सवाल सुप्रीम कोर्ट में हर रोज उठेगा कि केस आम बेंच सुनेगा या आईनी बेंच सुनेगा। मेरे ख्याल में ये सिर्फ बातों तक बात नहीं है। जजेस को डिसाइसिव एक एक्शन लेना पड़ेगा, जजेस को अपनी सोच वाजे करनी पड़ेगी, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट सिर्फ इमरान खान या पाकिस्तानी अवाम की नहीं है, इन जजेस की भी है, इनका भी घर है, इनकी भी अदालत है। यहां से ये रोकड़ा कमाकर अपने बच्चों के पेटों में ठोंसते हैं, वो भी यहां से खा खा कर तालीम हासिल करते हैं। बराए मेहरबानी कोई रिएक्शन ये एक बिल्कुल मुर्दा मुआशरे की तरह नहीं होना चाहिए। वो थोड़ी सी गैरत हमारे मौजूद जजेस को भी करनी चाहिए। ठीक है, आप बहुत बड़े बड़े लोग हैं, लेकिन थोड़ी सी गैरत इन्हें भी दिखानी चाहिए। तो ये चीज है जनाब जो प्रैक्टिकली हुई है। अब आपको अपडेट करेंगे मजीद जो दिन प्रोग्रेस करता है। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।